वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। हम भी ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। जी तो आज का व्लॉग मेरा स्टार्ट हो रहा है संडे से और हम जा रहे हैं शॉपिंग पे। तो बस मौसम काफ़ी अच्छा हो गया है। अच्छा अच्छे के साथ और ख़ूबसूरत लगने के साथ साथ ठंडा भी हो गया है काफ़ी। तो बस देखें यहाँ पे ख़ज़ां का मौसम। यकीन करें ना, बंदा देखता है तो बस सुबहान अल्लाह ही मुंह से निकलता है कि ये अल्लाह ने कितना ही अच्छा नेचर बनाया हुआ है। और ये सबसे अच्छी बात कि ये देखें दरख्त कितने ही प्यारे लग रहे हैं। और बस देखें कभी ग्रीन हो जाते हैं तो ग्रीन के बाद ये रेड हो जाते हैं और रेड के बाद ये येलो और येलो के बाद ये पांच सारे पत्ते हवा के साथ चढ़ जाते हैं। तो आजकल तो हवाएं बहुत ही ज़्यादा चल रही है क्योंकि है ख़ज़ां का मौसम और ये सारे पत्ते जो है ये झड़ जाएंगे और ये दरख्त इसी तरह रह जाएंगे। तो फिर जनवरी में इस पे थोड़े से पत्ते और ये कलियां निकलने लगेगी। तो बस वेदर को एंजॉय करते करते हम पहुंच गए स्टोर पे और इधर हम आए हैं टीवी को देखने के लिए क्योंकि हमने एक नया टीवी ख़रीदना है। तो बस टीवी ख़रीदना हो तो पहले उससे पहले बहुत जांच पड़ताल करनी पड़ती है। और यहाँ पे क्योंकि काफ़ी ज़्यादा वैरायटी है और वैरायटी देखते देखते आपको काफ़ी टाइम लग जाता है। तो बस हम भी देख रहे हैं आजकल हमने 2 साल पहले नया टीवी ख़रीदा था और काफ़ी अच्छा है। सैमसंग है, क्वालिटी में भी अच्छा, काफ़ी अच्छा, बिल्कुल ज़बरदस्त। बस मेरे बेटा का छोटा जो है उसने ये किया कि उसके हाथ में बैटरी थी और उस पे जाके फेंक दी। तो बस वो दरमियान में क्रैक हुआ लेकिन क्वालिटी उसकी इतनी अच्छी थी कि वो फिर भी सही चल रहा था। और फिर मेरा छोटा बेटा मैं किचन में काम कर रही थी और मुझे पता ही नहीं चला और फिर उसने फोर्क उठाया है और उस पे काफ़ी सारी लाइनें, तो उसका वो जो शीशा है वो सारा ही सारा ख़त्म हो गया है। तो हमारी स्टार्ट में गलती थी कि ये थी कि हमने इसका एक्सीडेंटल डैमेज कुछ नहीं लिया था, तो हमारा जो नया टीवी था वो ख़राब हो गया। अब हम देख रहे हैं दूसरा टीवी। तो बस इधर टीवी तो पसंद आ गया है लेकिन हम पीसी वर्ल्ड पे आए थे और टीवी हमें काफ़ी अच्छा लगा लेकिन ये एक्सीडेंटल डैमेज कोई नहीं दे रहा था। तो फिर मैंने कहा नहीं, क्योंकि हमारे घर बच्चे हैं और बच्चों का क्या पता कभी क्या कभी सेकंड में इनका कोई पता नहीं चलता। तो मैंने कहा नहीं, इस दफ़ा तो पिछली दफ़ा हमने किया था, गलती की थी, लेकिन इस दफ़ा मैंने कहा नहीं, ज़रूरी है एक्सीडेंटल डैमेज ख़रीदना है। तो बस इधर देखा लेकिन इधर हमें पसंद तो आया, काफ़ी अच्छे ब्लैक फ्राइडे के डील्स भी लगी है लेकिन इसमें यह है कि एक्सीडेंटल डैमेज नहीं दे रहा था तो हमने छोड़ दिया। अब हम जाएंगे, देखते हैं अगले संडे चले जाएं तो जॉन लीवर्स में देखते हैं। संडे के बगैर जा ही नहीं सकते क्योंकि हस्बैंड की छुट्टी नहीं होती। तो बस इधर मैं काफ़ी वो देख रही थी, काफ़ी इलेक्ट्रॉनिक का सामान यहाँ पे पड़ा था और एक से बढ़कर एक है और दिल करता है कि सारे के सारे बंदा ले ले। और हमारी औरतों की तो है ही यही सबसे बड़ी कमज़ोरी कि हम इस चीज़ों पे आ जाए तो हमारे घर चाहे कितना भी ना पड़ा हो सामान, हम कहते हैं कि एक दूसरा दूसरा ख़रीद ले। तो बस इधर मैंने कंट्रोल तो अपने आप को काफ़ी किया था। मैंने कहा मैंने कुछ नहीं ख़रीदना क्योंकि अपने साथ इतना जमा कर लेते हैं और फिर घर की शिफ्टिंग हो तो कोई हाल नहीं होता और हस्बैंड डांटते रहते हैं। तो मैंने कहा नहीं, मैंने और कुछ नहीं लेना। इंशाल्लाह जब पाकिस्तान जाऊंगी तो यहाँ से काफ़ी सारा सामान ख़रीद के अपने साथ लेकर जाऊंगी। अभी तो बस मैं सिर्फ देख ही रही थी। तो बस मैंने इधर विज़िट किया और देखा तो ये हम ये आजकल मैं ब्लेंडर के पे भी लगी हुई हूँ कि उसको ढूंढूं। तो मेरा जो छोटा बेटा है ना, बस पता नहीं उसको क्या है, उसने पहले मेरी टीवी तोड़ दिया और टीवी के बाद इसने ब्लेंडर को स्विच से खींचा और उसको ऊपर वो पड़ा हुआ था
اس کو ایک شکر ہے وہ بچ گیا، اس کو شیلف سے نیچے پھینک دیا تو وہ بھی اس کی وہ نیچے مشین وہ بھی ٹوٹ گئی۔ تو بس آج کل ہمارے گھر میں ٹی وی کا بھی وہ بالکل ہی نہیں ہے، شکر ہے بس وہ تو اس نے ختم ہی کر دیا ہے۔ اور بلینڈر بھی میرا آج کل خراب بھی پڑا ہوا ہے۔ تو بس یہ 2 چیزوں کی مجھے اشد ضرورت ہے، تو دیکھتی ہوں کہ مجھے کہاں پہ پسند آ جاتے ہیں، کیونکہ یہاں پہ کوالٹیز تو کافی ساری ہے، لیکن مجھے بلینڈر کا یہ ہے کہ میں یہ ایسا خریدوں کہ اس میں سب کچھ ہو۔ تو مجھے ایک بڑا والا خریدنا چاہتی ہوں تاکہ میں چوپر اور یہ سارا ایک ہی میں لے لوں، کیا الگ الگ لوں گی۔ اور ٹی وی کا ہے، میں اس میں دیکھتی ہوں کہ اس میں ایکسیڈنٹل ڈیمیج نہ ہو، تو ایکسیڈنٹل ڈیمیج کا وہ خرید لوں، اس میں کوئی آفر ہو۔ پھر ہم ادھر آ گئے ہیں بوٹس میں، اور بوٹس میں تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ ہمارے لپسٹکس اور ہماری کاسمیٹکس کافی ساری ہیں، تو ادھر آ گئے اور ادھر خرید رہے ہیں۔ اور ادھر میں یہ کاسمیٹک خرید ہی رہی تھی کہ مجھے یاد آیا کہ میرے بچوں کے تو وٹامنس ختم ہو گئے ہیں، تو پھر میں جا کے تو ان کو ڈھونڈنے لگ گئی، لیکن ادھر بھی مجھے کوئی وٹامنس نہیں ملے۔ اور ادھر میری بیٹی کا جس طرح میں نہیں کنٹرول کر سکتی، تو اس طرح میری بیٹی کاسمیٹکس دیکھ لینا تو یہ لپسٹک اور نیل پالش اور پتہ نہیں کیا کیا خرید لیتی ہے۔ اور میں بھی کہتی ہوں لڑکیوں کے یہی دن ہوتے ہیں، باپ کے گھر جو بھی پسند آتا ہے تو میں تو کہتی ہوں بندہ خرید لینا چاہیے، کیونکہ پھر آگے لائف میں بندہ اتنا بیزی ہوتا ہے۔ میں اپنے آپ کو دیکھتی ہوں تو کہتی ہوں کہ میں اپنے کو دیکھتی ہوں تو کہتی ہوں ہمیں امی بہت اسٹرک ہوا کرتی تھی، وہ نہیں چھوڑتی تھی یہ چیزیں، لیکن میں کہتی ہوں دیکھو بچیوں کی ایک ہی خواہش ہوتی ہے کہ وہ یہ چیزیں خرید لے اور لگا لے، تو وہ اپنے ماں باپ کے گھر یہ خواہش پورا کرے، کیونکہ پھر وہ شادی ہو جاتی ہے نا، تو اتنی ذمہ داریاں سر پہ پڑ جاتی ہیں کہ اپنا آپ بندہ بھول ہی جاتا ہے۔ تو جب بھی میری بیٹی کوئی چیز خریدنے لگتی ہے تو میں چاہے اس کو ضرورت بھی نہ ہو تو اس کی خوشی کے لیے میں لے لیتی ہوں، کیونکہ وہ یہ لپسٹک اور یہ تو وہ لیتی نہیں ہے، لیکن دیکھے کیسے خوش ہو رہی ہے لے کے۔ تو یہ لپسٹکس اور یہ لپ گلوس اور یہ نیل پالش تو یہ لے کے ہی لے گی، کیونکہ اس کو بہت ہی شوق ہے، جہاں بھی چلی جائے نا چاہے کتنا بھی پڑا ہو اس نے خریدنا ہی ہے۔ اور میں بھی کہتی ہوں چلے لے لو۔ ادھر میں اپنے لیے آرڈینری اپنے سیرم دیکھ رہی تھی کہ کوئی اچھا ہو تو میں خرید لوں، اور میرے پاس آلریڈی پڑے ہوئے ہیں۔ اور آج کل مجھے نزلہ زکام بھی اتنا ہوا تھا جب میں گئی تھی شاپ پہ، تو یہ دیکھے ٹیشو پیپر میرے کافی تو برا حال تھا، لیکن ضروری تھا، میں نے جانا بہت ضروری تھا۔ اور ویسے بھی یہاں گھر میں تو موسم اتنا آج کل خراب ہوا ہے کہ گھر میں بندہ بیٹھے بیٹھے تو ڈپریشن سٹارٹ ہونا لگتی ہے، تو میں نے کہا باہر بھی چلو پی لیتے، خیر طبیعت جو بھی ہو باہر پی لیں گے تو طبیعت خود ہی ٹھیک ہو جائے گی۔ تو بس آج کا ولاگ یہی تھا، اور ادھر بھی میں یہ وٹامنز دیکھنے آئی تھی لیکن مجھے کوئی نہیں ملا، اور پھر میری طبیعت اتنی خراب تھی کہ میں نے ہسبینڈ سے کہا چلو چلتے ہیں۔ تو بس آج کا ولاگ یہی تک تھا۔ اگر ولاگ اچھا لگا ہو تو پلیز لائک کیا کرے، سبسکرائب کیا کرے، شیئر کیا کرے، کمنٹس کیا کرے۔ مجھے ویٹ رہتا ہے آپ کے کمنٹس کا کہ آپ بتائیں آپ کو میرے ولاگ کیسے لگتے ہیں، اور پسند آتے ہیں کہ نہیں آتے، کیسے ولاگز بنائیں۔ اس کے ساتھ دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔